बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी प्लस में खुशामदीद। आपसे गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिले सबसे पहले। देखो कमर, मुझसे नौकरानी बनकर नहीं रहा जाता। मैंने ना तो तुम्हारी माँ का ठेका लिया हुआ है और ना ही तुम्हारे भाई के बच्चों का। ना तो मैं इतना खाना बना सकती हूँ और ना ही बर्तन धो सकती हूँ। सज्जल गुस्से से चिल्ला रही थी। कमर पास बैठा सज्जल का हाथ थामे बोला, मेरी जान थक जाती होगी। अच्छा चलो, मैं करूँगा बात अम्मी से। तुम अब ना क्या करना काम। कमर, मैं अलग होना चाहती हूँ। सज्जल ये कहकर खामोश हो गई। रात को कमर अम्मी के पास बैठा हुआ था। अम्मी जान, आपसे एक बात करनी है। माँ ने हाँ में सर हिलाया। हाँ मेरे बच्चे, बोलो। अम्मी, दरअसल बात यह है कि वो एक दफा चुप हो गया। अम्मी ने फिर पूछा, हाँ मेरे बच्चे बोलो, क्या बात है। असल में सज्जल आज मुझे कह रही थी वो थक जाती है, उससे घर के काम नहीं होते। अम्मी, आप सज्जल से घर के काम ना कहा करें। और क्या मेरे बेटे? माँ ने पूछा। कमर झिझक कर बोला, माँ वो सज्जल अलग होना चाहती है। माँ मुस्कुराने लगी। हाय ये बीवी, तो ये बात है, इसलिए आज सारा दिन वो सोई रही। चलो ठीक है बेटा, मैं नहीं कहती कुछ, लेकिन फिर गुजारा कैसे होगा? कल को तो तुम्हारे भी बच्चे होंगे, कई जिम्मेदारियां होंगी। थकन भरी जिंदगी का सफर तो अभी बाकी है। बेटा, रिश्तों से इंसान कभी नहीं थकता। हमारे जहनों में फैले फितूर हमको थका देते हैं। बेटा, मैं किसी को पाबंद नहीं करती, वो घर गृहस्थी संभाले। एक वक्त था जब मैं ब्याह कर आई थी, मिट्टी का मकान था। तुम्हारे अब्बू ने 10 भैंसें रखी हुई थी। मैं 18 साल की थी। मैं बहुत लाडली थी अपने माँ बाप की, लेकिन यहाँ आकर तेरे अब्बा के साथ कदम से कदम मिलाकर चलती रही। बेटा, घर यूं ही बसाए नहीं जाते। खैर, तुम्हारी बीवी की मर्जी है। मैं कोई जबरदस्ती करूंगी तो बहुत मुश्किलें आएंगी। ऐसा कर, तेरे भाई भी आ जाते हैं, मैं बंटवारा कर देती हूँ। तुम अपनी बीवी को लेकर अलग हो जाओ। इतने में सज्जल आकर कहने लगी, कमर चलें? माँ ने प्यार से पूछा। कहाँ जा रहे हो बेटा? कमर आहिस्ता से बोला, अम्मी, आज सुबह से सज्जल ने कुछ नहीं खाया तो मैं सोच रहा था आज डिनर बाहर कर लें। माँ ने एक ठंडी आह भरी और कहा, अच्छा जाओ बेटा। दोनों एक रेस्टोरेंट में पहुंचे, खाना ऑर्डर किया। सज्जल खाना खाते हुए पूछने लगी, अम्मी से बात की है या नहीं? कमर मुस्कुराकर इत्मीनान से बोला, हाँ की है बात। अम्मी कह रही थी तुम लोग अलग हो जाओ। सज्जल के चेहरे पे एक मुस्कुराहट छाने लगी। ठीक कहा अम्मी ने, हम जिस कमरे में रह रहे हैं वहीं सब सेटिंग करेंगे। दोनों खाना खाकर घर आ गए। रात के 12 बज चुके थे, सब सो गए थे। माँ जाग रही थी। अपने कमरे में जाने लगी तो कमर को माँ ने आवाज दी। कमर ने पास जाकर सलाम किया। अम्मी, आप सोई नहीं अभी तक? माँ ने परेशानी में कहा। बेटा, मेरे पास बैठ और अपनी बीवी को बुला। कमर ने सज्जल को आवाज देकर बुलाया और अपने पास बैठने को कहा। माँ समझाने लगी, कमर, तुम्हारे भाई कह रहे हैं सज्जल घर का कोई काम ना करे, लेकिन अलग ना हो। माँ ने सज्जल के सर पे हाथ रखा और कहा, मेरी बच्ची, घर के क्या काम काज हैं? खाना बनाना, बर्तन धोने या झाड़ू पोंछा? मेरी बात याद रखना सज्जल बेटी, औरतें घर को घर नहीं जन्नत बनाती हैं, और जन्नत तब बनती है जब घर के रिश्तों में मोहब्बत हो। अगर मोहब्बत एहतराम ही नहीं हो तो घर भी एक खंडर होता है। सज्जल खामोश थी, फिर आहिस्ता से बोली, लेकिन खाला, मैं चाहती हूँ मैं अलग रहूं। माँ मुस्कुराकर कहने लगी, ठीक है सज्जल बेटी, जैसे तुम चाहो, लेकिन एक वक्त आएगा तुम पछताओगी। रिश्तों से बगावत अच्छी नहीं होती। मैं जानती हूँ सास कितनी भी अच्छी क्यों ना हो, सास बहू में नोकझोंक होती रहती है। ये तो जमाने कदीम से चलता आ रहा है। लेकिन अगर तुमको मेरे काम करने में परेशानी है तो मैं अपना खाना भी खुद बना लिया करूंगी और कपड़े भी खुद धो लिया करूंगी। बाकी तुम सिर्फ अपने शौहर के काम किया करना, लेकिन हम सब के साथ रहो सज्जल।
सज्जल की जिद थी बस अलग रहना है। माँ ने बेबसी में कहा, ठीक है बेटा, जैसी तुम्हारी मर्जी। इनको अलग कर दिया गया। घर में दीवार खींच दी गई। भाई तो नहीं चाहते थे, पर पराए घर से आई एक लड़की को सबके साथ रहना अच्छा नहीं लगा। सज्जल खुद को आजाद समझने लगी। उसके चेहरे पे एक सुकून था। हम ये नहीं कहते उसने अलग होकर कुछ गलत किया था, लेकिन रिश्ते सिर्फ खाना बनाने, झाड़ू पोछे पे खत्म हो तो समझ नहीं आती ये दूरी। सज्जल ने कहा, कमर, कल बड़ा टीवी लेकर आना, ये पुराना वाला सही नहीं है। कमर ने प्यार से कहा, ठीक है। टीवी भी आ गया। अब सज्जल सारा दिन या तो मोबाइल फोन पे मसरूफ रहती या फिर टीवी के सामने। कमर एक होटल में वेटर का काम करता था। सारा दिन वो थक जाता मेहनत करते करते। मालिक खरी खोटी बातें भी सुनाया करते थे। घर जाता सज्जल फोन पे अपने मेये के बात कर रही होती। कमर खुद खाना गरम करता, खाकर सो जाता। सज्जल कहने लगी, कमर, मैं तो कहती हूँ हम ये घर बेचकर शहर चले जाते हैं, वहाँ कोई प्लॉट खरीदकर घर बना लेंगे। कमर थका हुआ था। सज्जल, पागलों वाली बातें ना करो, अल्लाह का शुक्र अदा करो। सज्जल बोली, फिर ऐसा करो, मुझे 2 लाख रुपए दो। कमर हैरानगी में बोला, 2 लाख? खैरियत है ना? हाँ खैरियत है। मेरा भाई दुबई जा रहा है तो अब्बू कह रहे थे इसके वीजे के 2 लाख कम है। कमर बेरुखी में बोला, 2 लाख कम है तो मैं क्या करूं? मैं तो खुद परेशान हूँ। 2 लाख हो तो मैं कोई काम धंधा ना शुरू कर लूं अपना। सज्जल आहिस्ता से बोली, आप परेशान ना हुआ करें। मैं क्या सोच रही थी, मेरा जो गोल्ड का सेट है ना, उसको बेच देते हैं। मेरी अब्बू से बात हुई है, अब्बू कह रहे थे हम नया बनवा देंगे। कमर गुस्से से सज्जल की तरफ देखने लगा, यार तुम पागल हो गई हो, अब्बू को मना कर दो, उनको बोलो हमारे पास कुछ नहीं है। सज्जल मुंह बनाकर बैठ गई। यही तुम्हारा भाई मांगता तो तुम घर भी बेचकर उसको पैसे दे देते। कमर बहुत थका हुआ था। करवट बदल कर बोला, अच्छा यार, जो तुम्हारा दिल करता है करो, मैं कुछ नहीं जानता। दूसरे दिन कमर काम पर चला गया। सज्जल ने अपने भाई को फोन करके बुलाया। गोल्ड का सेट बेचकर 3 लाख रुपए अपने भाई को दे दिए। कुछ दिन गुजरे, कमर की माँ को पता चला। माँ का दिल जलने लगा। मेरा बेटा सारा दिन गधों की तरह काम करता है और बीवी ने 3 लाख का सोना बेचकर मेके वालों को दे दिया। ये इसलिए अलग रहना चाहती थी। सास ने सज्जल के घर आकर काफी शोर किया। सज्जल गुस्से से बोली, तुमको क्या तकलीफ है, मैं गोल्ड बेचूं या घर? ये घर हमारा है, हम अपनी मर्जी करेंगे। सास बहू में काफी तकरार हुआ। कमर के बड़े भाई ने अम्मी से कहा, छोड़े अम्मी, जब इसको अलग ही कर दिया है फिर क्यों दखल देना इसकी जिंदगी में। बड़ा भाई अम्मी को घर ले गया। शाम को जब कमर घर आया, सज्जल मगरमच्छ के आंसू रोने लगी। कमर, मुझे यहाँ नहीं रहना, बस मैं थक गई हूँ। कमर को बहुत तेज बुखार था। मेरी जान, क्या हुआ अब? तुम्हारी अम्मी ने मुझे बहुत गालियाँ दी हैं, मुझे बुरा भला कहा है। तुम्हारी अम्मी हमारी जासूसी करती हैं। उनको कैसे पता चला मैंने गोल्ड का सेट बेचा है? कमर परेशानी में बोला, यार जिस दुकान पर तुम गोल्ड बेचकर आई हो वो मेरे कजन की दुकान है। वो शादी पे आया था, वो बहुत कम आता है। इस बात का उसने मेरी माँ को बताया है। सज्जल रोते हुए बोली, कमर जो भी है, तुम्हारी माँ ने मुझे गालियाँ क्यों दी? मैं कल अपनी अम्मी के घर जा रही हूँ, मैं तंग आ गई हूँ। कमर का जिस्म बुखार से कांप रहा था। आहिस्ता से बोला, यार मुझे सोने दो, मैं नहीं सुन सकता तुम्हारी बकवास। सज्जल को गुस्सा आया। हाँ, मैं तो बकवास करती हूँ ना, मैं तो तुम्हारी दुश्मन हूँ ना, बस मैं ही सबको बुरी लगती हूँ। मुझे इतनी गालियाँ दी तुम्हारी माँ ने, वो तुमको नजर नहीं आती? मैं बकवास करती हूँ? सज्जल रोने लगी। कमर को बुखार इतना था कि नींद बेहोशी की हालत थी। इतने में दरवाजे पे दस्तक हुई। बार बार दस्तक होती रही। सज्जल पास बैठी रो रही थी। कमर आहिस्ता से बोला, जाओ देखो कौन है। सज्जल चिल्ला कर बोली, तुम्हारी माँ होगी, आई होगी तमाशा लगाने। कमर ने हाथ बांधे। अल्लाह के लिए चुप कर जाओ सज्जल। कमर खुद उठा, दरवाजा खोला, सामने माँ थी। माँ ने सर पे हाथ फेरा। बेटा क्या हुआ?
آج 10 دن گزر گئے، ملنے نہیں آیا مجھے۔ آج پتہ نہیں کیوں دل بہت پریشان تھا، اس لیے ملنے آ گئی۔ ماں بیڈ پر آ کر قمر کے پاس بیٹھ گئی۔ قمر کی آنکھوں سے پانی بہہ رہا تھا۔ ماں نے پوچھا، ارے کیا ہوا میرے بچے کو؟ قمر بولا، امی بخار ہے۔ امی نے سر پہ ہاتھ لگایا، بیٹا بخار تو بہت تیز ہے، دوائی لی یا نہیں؟ قمر نے نا میں سر ہلایا۔ ماں سجل سے پوچھنے لگی کہ کچھ کھانے کو بھی دیا ہے یا نہیں۔ اب قمر کیا بتاتا، اس کے اپنے تماشے ختم نہیں ہوتے۔ قمر کی حالت کافی بگڑ گئی، سجل بھی گھبرا گئی۔ جلدی سے قمر کے بھائی کو بلوایا، ڈاکٹر کے پاس لے کر گئے۔ ڈاکٹر نے ایڈمٹ کر لیا۔ بخار کی وجہ سے دورے پڑ رہے تھے۔ سجل پاس بیٹھی ہوئی تھی۔ ماں اور بھائی کہنے لگے، قمر کو ذہنی سکون چاہیے تھا، جو سجل نے اس کی زندگی کو جہنم بنا رکھا ہے۔ بھائی نے قمر کا پرس چیک کیا، اس میں صرف 100 روپیہ تھا۔ بھائی کافی پریشان ہوا۔ ایک دن بعد ڈاکٹر نے چھٹی دے دی۔ گھر آ کر بھائی قمر کو کہنے لگا، کیا ہو گیا تم کو؟ حالت کیا بنا رکھی ہے؟ قمر خاموش رہا۔ دوسرے دن طبیعت کچھ بہتر تھی۔ قمر کام پہ جانے لگا تو بھائی نے ڈانٹا، قمر پاگل ہو گئے ہو؟ قمر پریشانی میں بولا، بھائی 2 دن بعد قسط دینی ہے، وہ لوگ گھر آ جائیں گے۔ بھائی نے پوچھا، کیسی قسط؟ قمر آہستہ سے بولا، بھائی سجل نے نیا موبائل لیا ہے، 50,000 والا، بس 5,000 ہر مہینے اس کی قسط ہے، اور واشنگ مشین لی ہے۔ بھائی کو بہت غصہ آیا۔ قمر، گھر دیکھا ہے اپنا، کچی چھت ہے، اس کا کچھ سوچو، موبائل سے زیادہ ضروری تھا کیا؟ قمر، میں کہتا ہوں طلاق دے دو اسے۔ قمر کھانستے ہوئے بولا، بھائی وہ ماں بننے والی ہے۔ بھائی چپ ہو گئے۔ کچھ دن بعد قمر کا بیٹا پیدا ہو گیا۔ دن گزرتے گئے مگر قمر کو سجل ہر روز یہی کہتی، یہاں سے گھر بیچ کر شہر چلتے ہیں۔ قمر سمجھاتا، میں نہیں خرچہ برداشت کر سکتا، لیکن سجل بضد رہی۔ اب سجل شاپنگ کرنے بھی مہنگے مال میں جاتی تھی۔ ماں قمر کو بہت سمجھاتی، بیٹا سجل بہت بدبخت لڑکی ہے، اسے چھوڑ دو۔ قمر کہنے لگا، امی اب ہمارا ایک بیٹا ہے، مجھے اپنے بیٹے کی فکر ہے، اس کا کیا قصور ہے؟ سجل کو اپنے بہن بھائیوں کی فکر تھی، لیکن قمر کے بہن بھائیوں کو دیکھنا بھی پسند نہ کرتی تھی۔ صاف منع کیا ہوا تھا، کوئی بھی میرے گھر نہ آئے اور نہ میں کسی کے گھر جاتی ہوں۔ قمر بہت تنگ تھا، لیکن مجبور تھا بہت۔ 8 سال گزر گئے تھے، لیکن سجل کے جھگڑے، فرمائشیں اور تلخیاں ختم نہ ہو سکی۔ پھر ایک وقت ایسا آیا، قمر کی ماں دنیا سے چل بسی۔ ماں کے جانے کے بعد بھائیوں میں مزید دوری بڑھنے لگی۔ قمر پہلے کبھی جو بھائی کے گھر امی سے ملنے چلا جایا کرتا تھا، اب امی تو نہیں تھی، تو بھائی کے گھر جاتے ہوئے قدم رک جاتے۔ بھابیاں بھی اب اس چاہت سے بات نہ کرتی تھی، کیونکہ سجل نے سب کے ساتھ جھگڑا کیا ہوا تھا۔ وقت گزرنے لگا، سجل مہنگے کپڑے پہنتی، گھر میں فریج، بڑا ٹی وی، سب کچھ تھا، لیکن مکان کچا تھا۔ پھر دیکھتے دیکھتے قمر کے دونوں بھائیوں نے پکے مکان بنا لیے۔ درمیان میں کچا سا گھر قمر کا رہ گیا۔ قمر یہ منظر دیکھ کر بہت پریشان ہوتا، دل ہی دل میں چیخ چیخ کر روتا۔ سجل کو سمجھانے لگا، سجل دیکھو دونوں بھائیوں نے لینٹر والے بڑے گھر بنا لیے اور ہم وہیں کے وہیں ہیں۔ سجل غصے سے بولی، تمہارے بھائیوں کی تنخواہ 50,000 ہے اور تم 30,000 کماتے ہو۔ قمر غصے سے بولا، میں 30,000 کماتا ہوں اور تمہارا خرچہ 50,000 ہے۔ سجل بھی غصے میں بولی، میں تو کہتی ہوں یہ گھر بیچ کر شہر چلے جاتے ہیں۔ قمر غصے میں بولا، کتنی کمینی عورت ہو تم، یہ نہیں کہتی مہنگا موبائل، مہنگے کپڑے چھوڑ کر مل کر گھر کو گھر بناتے ہیں، تم ہمیشہ یہ گھر بیچنے کی بات کرتی ہو۔ سجل بھی برابر جواب دیتی، تو کمانا تم نے ہے، میں تمہاری بیوی ہوں، میرے حقوق پورے کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ قمر بہت پریشان تھا، کون سے حق کی بات کرتی ہو؟ تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے مجھے، میری ماں، میرے سگے بہن بھائیوں سے دور کر دیا۔ تم وہ بدبخت عورت ہو جس کی وجہ سے میں اپنی ماں کو مرنے سے پہلے سینے سے نہ لگا سکا۔ تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے اپنے میکے کو اپنی شوہر کی کمائی کھلا کھلا کر
ان کو پیروں پر کھڑا کر دیا اور مجھے دیکھو، میرے گھر کو دیکھو، ڈرتا ہوں میں، نہ جانے کب یہ کچی دیواریں ٹوٹ جائیں۔ تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے کبھی گھر کو گھر سمجھا ہی نہیں۔ تمہاری وجہ سے میرے بچے 2 وقت کی روٹی کھانے کو بھی ترس رہے ہیں۔ تم وہ بدبخت عورت ہو جس نے مجھے بلڈ پریشر، دل اور شوگر کا مریض بنا دیا۔ ارے تم وہ گندی عورت ہو جس کو قبول کر کے میں وقت سے پہلے بوڑھا ہو گیا۔ دیکھو میری آنکھوں کے گرد سیاہ دھبے چیخ چیخ کر بتا رہے ہیں، میں راتوں کو سو نہیں پاتا۔ میرے بھائیوں نے بڑے بڑے گھر بنا لیے، ان کے بچے مہنگے اسکول میں پڑھ رہے ہیں اور میرا بیٹا سرکاری اسکول میں دھکے کھا رہا ہے۔ ارے سب کچھ لوٹ کر تم نے اپنے بہن بھائیوں کو دے دیا۔ میرا کیا قصور تھا؟ بس اتنا کہ تم کو بے سہارا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ تم کیا سمجھتی تھی میں تم سے ڈرتا ہوں؟ ارے عزت کرتا تھا تمہاری، سوچتا تھا چھوڑوں گا تو کہاں خوار ہوتی رہے گی۔ کاش تم اس میں خوش رہتی جو میں کما کر لاتا۔ مہنگے کپڑے، موبائل، گالی گلوچ، جھگڑوں کو چھوڑ کر میرے قدم سے قدم ملا کر چلتی۔ قمر نے غصے سے چلاتے ہوئے کہا، بس سجل، تھک گیا ہوں میں، اب میں تم کو طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں، طلاق دیتا ہوں۔ سجل چیخ چیخ کر رونے لگی۔ قمر یہ ظلم نہ کرو، میں اب سنبھل جاؤں گی۔ قمر نے بیٹا چھینا، دھکے دے کر سجل کو گھر سے نکال دیا۔ سجل، میرے 12 سال تم نے جہنم بنا دیے تھے۔ ارے کیا کیا نہ کیا تھا تمہارے لیے۔ سجل قدموں میں گر کر معافی مانگنے لگی، لیکن اب وقت گزر چکا تھا۔ سجل امی ابو کے گھر چلی گئی۔ قمر کے بھائی بھابھی بھی شور سن کر آ گئے۔ بھائی نے مایوسی میں کہا، قمر اب کیا فائدہ تھا طلاق دینے کا؟ قمر رو رہا تھا، بھائی میں تھک چکا تھا۔ 12 سال گزار دیے کہ سدھر جائے گی، لیکن اس نے بہت ذلیل کیا مجھے۔ سجل اب اپنے بھائی کے گھر رہتی تھی۔ 1 سال مشکل سے گزرا تھا۔ سجل جب تک بھائی کو قمر کی کمائی کھلاتی رہی تھی، سب مسکرا کر ملتے تھے۔ اب طلاق ہو گئی تو بھابھی نے کہا، دیکھ سجل، ہمارا خود مشکل سے گزارا ہوتا ہے، بہتر ہے تم دوسری شادی کر لو۔ سجل اب بدلتے چہرے، بدلتے رشتے دیکھ رہی تھی۔ جن کی خاطر سب کچھ کیا، وہ 1 سال میں تنگ پڑ گئے۔ ادھر قمر کے بھائیوں نے قمر کی دوسری شادی کر دی۔ لڑکی بہت اچھی تھی، سمجھدار، قدر کرنے والی، 5 وقت کی نمازی، گھر کو جنت بنانے والی۔ جتنا قمر کما کر لاتا اس میں سے بچا کر کمیٹی ڈالتی، کچھ پیسوں کو کارآمد جگہ خرچ کیا۔ دیکھتے دیکھتے 2 سال میں گھر بنا لیا۔ قمر بہت خوش تھا۔ اللہ نے ایک طویل عذاب کے بعد اچھی ہمسفر عطا کی۔ اور ادھر سجل کی بھابھی اور بھائی نے تنگ آ کر سجل کی شادی ایک کسائی سے کر دی، جس کی پہلے بھی طلاق ہو چکی تھی۔ وہ ہر روز اسے مارتا، گالی گلوچ کرتا۔ سجل تڑپتی، یا اللہ مجھے معاف فرما دے، میں پاگل ہو گئی تھی، میں نے بہت اچھے انسان کو کھو دیا۔ اب دن بھر کام کرتی ہوں، 20 لوگوں کا کھانا بناتی ہوں، جھاڑو پوچھا سب کچھ کرتی ہوں، اور پھر شوہر گالی دے کر بلاتا ہے، تھپڑ مارتا ہے۔ اے اللہ مجھے قمر واپس دے دو۔ یہ سوچ رہی تھی کہ شوہر نے گالی دے کر کہا، جلدی کھانا بنا کر میری ٹانگیں دبا۔ اسے بہت تیز بخار تھا، لیکن شوہر کو کوئی پرواہ نہیں تھی۔ آنکھوں میں آنسو تھے، بے بسی کی انتہا تھی۔ کیا کرتی اب پچھتاوے کے سوا؟ سجل ماں بننے والی تھی۔ شوہر ہسپتال لے کر گیا۔ ہسپتال میں مٹھائی بانٹی جا رہی تھی۔ ایک کمرے میں سجل بیٹھی ہوئی تھی، پاس والے بیڈ پر ایک لڑکی گود میں بچہ اٹھائے بیٹھی تھی۔ جب نرس نے سجل کو مٹھائی دی تو سجل نے آہستہ سے پوچھا، یہ مٹھائی کیوں؟ نرس نے بیڈ پہ بیٹھی لڑکی کی طرف اشارہ کیا کہ ان کو اللہ نے بیٹی عطا کی ہے، اس خوشی میں بیٹی کے بابا مٹھائی بانٹ رہے ہیں۔ اتنے میں ایک قیامت کا سامنا ہوا۔ وہ لڑکی قمر کی بیوی تھی۔ قمر کمرے میں داخل ہوا، اس لڑکی کا ہاتھ تھاما، چلو میری جان، گاڑی آ گئی ہے، گھر چلیں۔ بیٹی کو گود میں اٹھایا، سہارا دے کر بیوی کو لے جا رہا تھا کہ سجل پہ نظر پڑی۔ پرانے سے کپڑے، چہرے پہ زخم کا نشان، پاؤں میں پرانا سا جوتا، چہرے پہ ایک تھکن، بے بسی۔ سجل نے دیکھ کر ہاتھ باندھ لیے۔ قمر کچھ کہنے ہی لگا تھا کہ سجل کا شوہر آ گیا۔
तल्ख लहजे में बोला, तू यहाँ बैठी है, जा डॉक्टर बुला रही है, चेक करवा के आ। उठ भी जा, जल्दी कर। मुश्किल से उठी, टांग पे चोट लगी हुई थी, शौहर ने मारा था। आंखों में आंसू, दिल में तड़प और बेबसी। आंखों में आंसू लिए उठकर चली गई। आह भरने की भी हिम्मत ना थी। कमर अपनी बीवी का हाथ थामे चला गया। जरूरी नहीं होता मर्द जालिम हो, औरत भी बदबख्त हो सकती है, सज्जल की तरह, तमाशे करने वाली, झगड़े और रिश्तों में जहर भरने वाली, मैकी की फिक्र और ससुराल को कैद खाना समझने वाली, घर को जहन्नुम बनाने वाली, और फिर अंजाम सज्जल सा होता है। अगर कोई औरत उस जैसी है तो अंजाम से पहले सुधर जाए, वरना जिंदगी जब थप्पड़ मारेगी फिर पछतावे का मौका भी नहीं मिलेगा। शौहर की कमाई पे राजी रहकर घर को जन्नत बना लें, छोड़ दें रिश्तों में जहर भरना, रिश्तों में जहर भरना, रिश्तों में जहर भरना, रिश्तों में जहर।